DZ ऑफिशियल के नाजरीन को अस्सलाम वालेकुम। बादशाह और गुलनार की बड़े प्यार और मोहब्बत से बसर हो रही थी, यहाँ तक कि विलादत का वक्त आ गया। मलका गुलनार ने अपने माँ को दरिया से बुला लिया। आखिर एक रोज़ बाद में लड़का पैदा हुआ, उसका नाम बदर रखा गया। बादशाह ने बहुत माल और दौलत तकसीम किया और तमाम हदूद मुमलकत में जश्न मनाने का हुक्म जारी कर दिया। गुलनार ने भाई बहनों को भी इतला कर दी। वो सब भांजे को देखने के लिए आए और कई रोज़ तक मुकीम रहे। लेकिन मलिक साहले एक रोज़ बदर को लिए टहल रहे थे कि दफतन दरिया में बच्चे समेत कूद गए। बादशाह बहुत परेशान हुआ, लेकिन गुलनार ने हंस कर कहा कि आप परेशान न हों, वो बच्चे को अंदरून दरिया की सैर करा के ले आएंगे और आइंदा फिर बच्चे को दरिया में जाने से कोई तकलीफ़ न होगी। थोड़ी देर में मलिक साहले बच्चे को लिए हुए वापस आए और एक संदूकचा जवाहरात से भरा हुआ बादशाह की खिदमत में पेश किया। ये अजीज़ी ये बदर की रुनुमाई है। बादशाह ने जवाहरात देखे, वो सारी मुमलकत से भी ज़्यादा कीमती थे। बादशाह ने गुलनार की तरफ देखा, वो मुस्कुरा कर कहने लगी, मामू अपने भांजे को अगर कुछ देते हैं तो आपको या मुझे क्या इतराज़ है। मलिक साहले ने कहा, भाई साहब मेरी बहन पर आपकी बड़ी इनायत हैं और वो आपको दिल जान से चाहती है। अगर मैं ज़ेर दरिया के कुल मोती हीरे बेबहा भी लाकर नज़र कर दूं तो गिराबारी एहसान से उहदाबर नहीं हो सकता। बादशाह ने वो जवाहरात शुक्रिया के साथ रख लिए। फिर मलिक साहले ने कहा कि ज़ेर दरिया दूसरे अजीज़ व अकारिब भी गुलनार को देखना चाहते हैं। अगर आप इजाज़त दें तो मैंने इसको अपने साथ ले जाना है। शाहजमा ने खंदा पछानी से इजाज़त दे दी और कहा कि मलका मुख्तार है, पाबंद नहीं। अगर पाबंदी है तो मेरे लिए है, मेरी ज़िंदगी इनके करीब से वाबस्ता है। गुलनार ने देखा कि बादशाह का चेहरा उतर गया। उसने तन्हाई में अपने शौहर को बुलाया और गर्दन में हाथ डालकर कहने लगी कि तुम रंजीदा न हो, मैं ज़्यादा दिन नहीं ठहरूंगी। मुझे तुम्हारी जुदाई खुद ही नहीं बर्दाश्त होती, लेकिन भाई बहनों ने इसरार की वजह से जा रही हूँ। इसके बाद वो सब के साथ दरिया में कूद कर गायब हो गई। 2-3 दिन बादशाह ने बड़े कुर्ब व इज़्तिराब से गुजारे। चौथे रोज़ वो उदास बैठा था कि गुलनार हंसती हुई आई और अपने शौहर के सीने से लिपट गई। बादशाह देर तक इसको और बच्चे को प्यार करता रहा। अब ये सब राहत व आराम से रहने लगे थे। गुलनार के अजीज़ और रिश्तेदार भी कभी कभी मिलने को आते। गा बगैर 1-2 दिन को गुलनार भी हो आती। बदर जब होशियार हुआ तो उसकी तालीम और तरबियत के लिए बेहतरीन उस्ताद मुकर्रर किए गए। इस तरह 15 साल गुजर गए और तालीम और तरबियत हासिल करके बदर एक जवान साहले बन गया। बादशाह ने ताज व तख्त बदर के हवाले कर दिया और ख़ुद गोशा नशीं बन गया। बदर ने अपनी काबिलियत और रहमदिली से सारे रियाया को अपना गर्विदा बना लिया। इसी दौरान में शाहजमा बीमार हो गया और मुमकिन इलाज मुआलजे के बावजूद हुक्म इलाही पूरा हुआ और इसका इंतकाल हो गया। 40 रोज़ तक सफ़े मातम बिछी रही। गुलनार को किसी तरह करार न आता था। बदर बाप के लिए दिन रात रोता था। आखिर एक रोज़ साहले आया और बहन को समझाया कि इस तरह तबाह हो जाएंगी, तुम्हें अपना तो नहीं बदर का ख्याल करना चाहिए। वो जवान साहले और काबिल है, हुकूमत को संभाल लेगा। गुलनार ने भी सोचा, भाई ठीक कहता है। चुनाचा शौक़ ख़त्म हो गया और बदर के साथ इंतज़ाम सल्तनत में मसरूफ़ हो गई। बदर हस्ब क़ायदा दरबार करता, उमरा वुज़रा हाज़िर होते और सब लोग अपनी दाद को पहुँचते। बदर की उम्र 17 साल हो चुकी थी। वो बड़ा तंदुमंद जवान था। बरी और बहरी खून के इम्तियाज़ ने इसको औसतन इंसान से बहुत ज़्यादा खूबसूरत बना दिया था। वहीं उसके कवि भी गैर मामूली तौर पर मजबूत थे। एक रोज़ मलिक साहले अपनी बहन के पास आया हुआ था। खाने के बाद जब बदर सोने के लिए लेट गया और ये ख्याल गुजरा कि वो सो चुका है, तो मलिक साहले ने बहन से उसकी शादी का जिक्र छेड़ा। शहजादों का जिक्र आया, लेकिन गुलनार हर एक में कोई ना कोई ऐब निकालती रही। मलिक साहले ने कहा, जब कोई लड़की तुम्हारी समझ में नहीं आती तो आखिर
اس کی شادی کہاں کروگی؟ میں نے تمام دریائی شہزادوں کو گنوا دیا، صرف ایک سمندال کی لڑکی رہ گئی۔ اس کا ذکر میں نے خود بلا ارادہ نہیں کیا کیونکہ وہ مغرور اور متکبر شخص ہے۔ گلنار کہنے لگی کہ کیا تم جواہر کا ذکر کرتے ہو؟ ملک صالح نے کہا ہاں، یہ دیکھو میں اس کی تصویر بھی لایا ہوں، لیکن دشواری یہ ہے کہ وہ اپنے آپ کو خدا تعالی جانے کیا سمجھتا ہے۔ دیسیوں جگہ سے رشتے آ چکے ہیں لیکن وہ برابر جواب دیے جا رہی ہے۔ گلنار نے تصویر لے کر دیکھی، پھر بھائی سے کہنے لگی کہ لڑکی تو میرے بدر کی جوڑ کی ہے، میں اسی سے شادی کروں گی، آپ کوشش کر کے دیکھیں۔ ملک صالح نے کہا بہت مشکل کام ہے، مجھے امید نظر نہیں آتی۔ اس کے بعد یہ دونوں بہن بھائی سو گئے۔ ان لوگوں نے تو سمجھا تھا کہ بدر سو گیا ہے، لیکن وہ جاگ رہا تھا، اپنی شادی کا ذکر سن کر خاموش لیٹا رہا اور ماموں کی پوری باتیں سن لی۔ جب اسے اطمینان ہو گیا کہ دونوں سو گئے ہیں تو آہستگی سے اٹھا اور ماں کے سرہانے رکھی ہوئی جواہر شہزادی کی تصویر دیکھی اور سو جان سے عاشق ہو گیا۔ وہ رات بدر نے بڑے قرب و اضطراب سے گزار دی۔ صبح کو ملک صالح اپنے ملک کو جانے لگا تو بدر نے بڑے اصرار سے روک لیا۔ دوپہر کو کھانے کا وقت آیا تو بمشکل 2-4 لقمے کھا کر اٹھ گیا۔ ملک صالح کو شبہ ہوا کہ شاید اس نے رات کی گفتگو سن لی، اور کوئی تعجب نہیں جو تصویر دیکھ کر جواہر پر عاشق بھی ہو گیا۔ چنانچہ وہ بدر کو شکار کے بہانے باہر لے گیا اور دم دلاسا دے کر اصل واقعہ معلوم کر لیا۔ اس کے بعد بدر سے کہا کہ چلو میں گلنار سے اجازت لے کر تمہیں اپنے ساتھ لے چلتا ہوں اور امکانی کوشش بھی کروں گا۔ بدر کہنے لگا کہ والدہ کبھی اجازت نہیں دے گی اور حکومت کی ذمہ داریوں کا عذر کر کے آپ کو ٹال دے گی، آپ بلا اطلاع مجھے لے چلیں۔ ملک صالح نے کہا اچھا آؤ۔ چنانچہ دریا میں کود کر ملک صالح کے ملک میں پہنچ گئے۔ وہاں نانی اور خالو نے بڑی محبت سے آؤ بھگت کی، گلنار کی خیر و عافیت پوچھی۔ ملک صالح ماں کو ایک طرف لے گیا اور سارا واقعہ سنایا۔ وہ کہنے لگی تم نے برا کیا، ملک سمندال بڑا خود سر ہے، وہ شاید منظور نہ کرے۔ ملک صالح نے کہا اب جو کچھ بھی ہو میں بدر کی دل شکنی بھی نہیں کر سکتا، جاتا ہوں، اگر سیدھی طرح مان گیا تو اچھا، ورنہ اس کے ملک کو برباد کر دوں گا اور زبردستی جواہر کو لا کر بدر کی شادی کر دوں گا۔ ماں سے مشورہ کر کے ملک صالح نے بہت سے تحائف ساتھ لیے اور بقدر ضرورت فوجیوں کا انتظام کر کے ملک سمندال سے ملنے کے لیے روانہ ہو گیا۔ ملک سمندال کو معلوم ہوا کہ ایک صالح ملنے آ رہے ہیں تو اس نے آداب معاشرانہ کے طور پر استقبال کیا اور تشریف آوری کی وجہ دریافت کی۔ ملک صالح نے تحائف پیش کر کے رشتہ کی تقریب کی۔ ملک سمندال کو غصہ آ گیا اور کہنے لگا میں تو تمہیں عقل مند اور دانا سمجھتا تھا، لیکن میرا خیال غلط نکلا، کیا تم مجھ جیسے بادشاہوں کے یہاں رشتہ کرنے کے قابل ہو؟ ملک صالح کو ناگوار تو بہت ہوا، لیکن ضبط کر کے کہا آپ کو غلط فہمی ہوئی، میں اپنے بھانجے کے لیے رشتہ طلب کر رہا ہوں جو شاہ ایران کا لڑکا ہے، لیکن خشکی میں اس کی حدود سلطنت کسی بڑے سے بڑے دریائی بادشاہ سے کم نہیں، اور عرض یہ ہے کہ اس میں ناراض ہونے کی کیا بات ہے؟ بہرحال آپ لڑکے کا رشتہ تو کہیں نہ کہیں ضرور کریں گے۔ اگر میں بھی درخواست پیش کی تو کیا نادانی ہوئی؟ ملک سمندال حقیقتاً بے حد مغرور بادشاہ تھا۔ غصے میں ملازمین کو حکم دیا کہ ملک صالح کو نکال دیں۔ ملک صالح نے دیکھا معاملہ بگڑ گیا، وہ خود ہی اٹھا اور باہر آ کر اپنی فوج کو حکم دیا کہ ملک سمندال کے شہر پر حملہ کر دیں۔ چنانچہ اچانک فوج آن پڑی، سمندال گرفتار ہو گیا اور اس سے پہلے اس کی حالت سنبھلتی ملک صالح کو اپنے ملک سے مزید کمر پہنچ گئی، چنانچہ اس نے پورے علاقے پر قبضہ کر لیا۔ تو ناظرین امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ چھٹی قسط پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئے تو چینل کو سبسکرائب، ویڈیو کو لائک اور کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا، کیونکہ آپ کی حوصلہ افزائی سے ہمارے حوصلے بلند ہو جاتے ہیں۔ اگلے ایپیسوڈ تک ہمارے ساتھ جڑے رہیے۔ اللہ حافظ۔